बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, अगर आप चाहते हैं कि आपका ब्लड प्रेशर हमेशा नॉर्मल रहे, गुस्सा और डिप्रेशन ना हो, तो फल और सब्जियां ज्यादा खाया करें। नाक पर तेल लगाने से डिप्रेशन खत्म हो जाता है। ज्यादा सोचने वाला इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। 2 घंटे वॉक रोजाना कर लेने से आप अपनी जिंदगी बढ़ा सकते हैं। रोजाना पैदल चलने से मोटापे और दिल की बीमारियों का खदशा बहुत कम हो जाता है। खजूर दिमागी ताकत के लिए बेहतरीन खजाना है। यह दिमागी सेहत के लिए भी मुफीद है और जिस्म को भी ताकत देती है। खाना आहिस्ता खाओ और थोड़ी मिकदार में खाना खाओ। आपके पेट की 70% बीमारियां दूर हो जाएंगी। सांस की तकलीफ हो, एलर्जी के लिए अदरक की चाय इंतहाई मुफीद है, जादुई तौर पर काम करती है। नाजरीन, गर्म पानी पीने से हार्ट अटैक जैसी बीमारी नहीं होगी। अगर चलने या बात करने से सांस फूलने लगे तो शरबत दूध से आको पानी के साथ पी लें। सांस फूलने की बीमारी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। नाजरीन, सफेद बालों से छुटकारा पाने के लिए प्याज का रस बहुत मुफीद है। बैठकर खाना खाने से बदन में ताकत आ जाती है। ताजा दूध से चंद दिन चेहरा धोने से चेहरे की रंगत निखर जाती है। एक अनार रोजाना खा लिया करो, इससे बंदे के मैदे की सफाई हो जाती है। नाजरीन ग्रामी, एक प्याली नीम गर्म पानी में 1/4 लीमू निचोड़कर गरारे करें। आपके गले की खराश दूर हो जाएगी। अगर आप कीड़ों से तंग आ चुके हैं तो घर में अदरक के रस का स्प्रे करो। जिनको खाने के बाद हिचकी शुरू हो जाए वो लोग जान लें कि वो सेहतमंद इंसान है। नाजरीन ग्रामी, नाक में जैतून का तेल लगाना जिस्म की सुस्ती, काहली और ढीलेपन को दूर करता है और आपकी नजर को तेज तरीन करता है। हर खाने में कच्ची अदरक डालकर इस्तेमाल किया करें, इससे आप पेट के दर्द से बचे रहेंगे। नाजरीन, कुछ देर के लिए भूखा रहना ताकत देता है और आपके दिमाग को तेज करता है। रोजाना 1 गिलास गन्ने का रस पीने से जवानी जैसी ताकत हमेशा रहती है। नाजरीन, पुदीने की पत्तियां लेकर उन्हें उबाल लें और उसका पानी निहार मुंह पीने से रंग गोरा हो जाता है। रात को सोने से कबल पिस्ता खा लिया करो, यह दिमागी गर्मी से निजात देता है। नाजरीन ग्रामी, नाश्ते में गंदुम का दलिया खाया करो, शुगर का मर्ज चंद दिन में नॉर्मल हो जाएगा। हमेशा बावुजू रहने से दौलत और रिस्क में इजाफा हो जाता है। आबे जमजम को गौर से देखें, आपकी नजर तेज हो जाएगी। नाजरीन ग्रामी, बाजारी मशरूबात का ज्यादा इस्तेमाल करने से आपको शुगर की बीमारी जल्दी घेर लेती है। वजन कम करने के लिए उबला हुआ अंडा खाएं, क्योंकि उबले हुए अंडे में कैलोरीज की मिकदार बहुत कम होती है। नाजरीन ग्रामी, हल्दी जिगर को खराब होने से बचाती है और मैदे की सफाई करती है। अगर जिस्म की खारिश का मसला हो तो मूंगफली नहीं खानी चाहिए। नाजरीन ग्रामी, सूखे धनिए की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। नाजरीन, जब आप गुस्से में हो तब कोई फैसला ना करें और जब आप खुशी की हालत में हो तब किसी से कोई वादा ना करें। आपकी कोई नेकी जाया हो जाए तो इससे ज्यादा बुरी चीज आपके लिए कोई नहीं। नाजरीन, नजरें बद लगने की सूरत में सूरह फातिहा चंद बार पढ़कर मरीज पर दम करें, इंशाअल्लाह अफाका हो जाएगा। दांतों पर कीकर की मिसवाक रगड़ लेने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। नाजरीन ग्रामी, जुकाम से बचने के लिए सर्दियों में हमेशा नीम गर्म पानी इस्तेमाल करें। चावलों के उबले हुए पानी से बाल धोने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। पानी ज्यादा पीने से सेहत अच्छी रहती है और याददाश्त तेज होने में मदद देता है। नाजरीन ग्रामी, गर्म पानी पीने से हार्ट अटैक जैसी बीमारी से बचा जा सकता है। पुदीने का रोजाना इस्तेमाल करते रहने से मैदे के तमाम अमराज से निजात मिल जाती है।
नाजरीन ग्रामी, दारचीनी और लींबू का रस मिलाकर हाथों पर लगाने से हाथों की रंगत साफ होने लगती है। नाजरीन, दोपहर के खाने के बाद कुछ देर दाई जानब और फिर सीधा लेटकर आराम करना चाहिए। जो लोग हमेशा बुखार से बचे रहना चाहते हैं वो चने की दाल का ज्यादा इस्तेमाल किया करें। चने की दाल बुखार को हमेशा दूर रखती है। अंगूठे पर सरसों का तेल लगाने से आपकी बीनाई तेज हो जाती है। नीम गर्म पानी इस्तेमाल करने वाले अफराद हमेशा जवान दिखाई देते हैं। नाजरीन ग्रामी, रात को बार बार पेशाब आने का मसला हो तो रोजाना भुने हुए चने और सेब खा लिया करो। हल्के रंग के सफेद कपड़े पहनने से गर्मी कम लगेगी। नाजरीन, हिलाल चिड़िया का सूप पीने से गले का कैंसर कभी नहीं होगा। नाजरीन ग्रामी, खालिस शहद की पहचान ये है कि इसको रोटी पर लगाकर किसी कुत्ते को दें तो वो ये रोटी नहीं खाएगा। आप सुबह जब भी उठे चेहरा धोने से कबल एक प्याली पानी में लेकर उसमें नींबू का रस मिला लें और चेहरे पर लगा लें। चेहरे पर नूर ही नूर आ जाएगा। ज्यादा नमक खाने से पट्टों की कमजोरी हो जाती है और दर्द शुरू हो जाता है। नाजरीन, ज्यादा चिकनाई वाली चीजें ना खाओ, इससे सीने और गले का इंफेक्शन हो जाएगा। भेड़ का दूध बालों में लगाने से बाल घने और मजबूत हो जाते हैं। 2 अदद साबित काली मिर्च जो गरम मसाले में मौजूद होती है उसको पानी के साथ ले लें। आपके जिस्म में जहां भी दर्द होगा खत्म हो जाएगा। नाजरीन ग्रामी, मैदे में जख्म हो तो 1 लौंग पानी के साथ रोजाना निगल लीजिए। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी नींद बेहतर हो तो दूध में तुखम मिलंगा डालकर पी लिया करो। नाजरीन ग्रामी, अगर आप अपनी जिंदगी में नीम के पत्तों का इस्तेमाल करोगे तो आपका खून साफ हो जाएगा, जिस्म से हर किस्म की खारिश दूर होगी और सर की खुश्की खत्म हो जाएगी। नाजरीन ग्रामी, मोटापा कम करने के लिए छोटा आधा चम्मच पिसी हुई कलवंजी 1 गिलास पानी में उबालकर सुबह शाम पी जाए। नाजरीन, अगर खारिश ज्यादा तंग करे तो नारियल के तेल में नींबू के कतरे मिलाकर मसाज करें। नाजरीन, जो लोग रात को सोने से पहले वॉशरूम नहीं जाते उन पर बुढ़ापा जल्दी हावी हो जाता है। नाजरीन, हिचकी आने की अक्सर वजह मैदे की खुश्की होती है। कलवंजी को बारीक पीसकर मक्खन में मिलाकर खाने से हिचकी रुक जाती है। 1 केला रोजाना खा लेने से गुस्सा और ज़हनी तनाव कम हो जाता है। नाजरीन, अगर मसूड़ों की सूजन हो जाए तो नीम गर्म पानी में नमक डालकर कुलियां करें। नाजरीन ग्रामी, शकरकंदी भूनकर खाने से बदन खूबसूरत हो जाता है। जो लोग वॉशरूम में मोबाइल इस्तेमाल करते हैं उन लोगों को भूलने की बीमारी लग जाती है। नाजरीन ग्रामी, निहार मुंह नीम गर्म पानी पी जाने से आपका मैदा ताकतवर हो जाता है। नाजरीन, बगैर चीनी वाली चाय पी लेने से जिस्म की सारी थकावट उतर जाती है। बादाम का तेल बदन पर लगाने से जिल्द नरमो मुलायम हो जाती है। नाजरीन ग्रामी, ये चीजें आपको बहुत ज्यादा ताकत देंगी और जिस्म से हर किस्म की कमजोरी और सुस्ती दूर कर देंगी। देसी घी, चने की दाल, खजूर, बकरे का गोश्त, सेब, अंजीर और अंडा। नाजरीन ग्रामी, मेथी के पत्ते बैरूनी सूजन दूर करने के अलावा जली हुई जिल्द को भी ठीक करते हैं। ताकत चाहते हो तो गला हुआ अमरूद खाओ। चेहरे पर सुंबल के पत्तों का रस लगाओ, दाने नहीं निकलेंगे। दूध जलेबी सर के शदीद दर्द को ठीक करती है, आपको ज़हनी सुकून देती है। 2 केले शहद में मिलाकर खाना दिल के दर्द के लिए निहायत मुफीद माना जाता है। चेहरे को मोटा करना है तो चेहरे पर लौंग का पानी लगाओ, चेहरा मोटा हो जाएगा। नाजरीन ग्रामी, पानी पीकर फौरी सो जाने से आपके दिमाग को नुकसान पहुंच सकता है। चाय में सौंफ डालकर पी जाया करो, कब्ज जैसी बीमारी खत्म हो जाएगी। नाजरीन, रात के वक्त केले का इस्तेमाल ना किया करें,
اس سے آپ کے سینے میں بلغم پیدا ہو جاتی ہے۔ ناظرین گرامی، گردے کے مریضوں کو کیلے کے استعمال سے بچنا چاہیے۔ اگر آپ کی آنکھوں کے آگے دھندلا پن نظر آتا ہو تو نہارمو آنکھوں میں سرما ڈالنے سے آنکھیں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، اگر کسی کو دائمی قبض کی شکایت ہو تو وہ ادویات کو چھوڑ کر صرف امرود کھانا شروع کر دے۔ باوضو رہنے سے روب اور فراست میں بے تحاشا اضافہ ہو جاتا ہے۔ کالے ہاتھ پاؤں پر اونٹنی کا دودھ لگانے سے ہاتھ سفید ہو جائیں گے۔ اسبگول پانی میں ملا کر پی لینے سے قبض کی شکایت آپ کو کبھی نہیں ہوتی۔ ناظرین، زعفران استعمال کرنے سے دل و دماغ کو قوت ملتی ہے، جگر کی اصلاح ہوتی ہے۔ ناظرین گرامی، بھنے ہوئے چنے کھانے سے بڑھا ہوا کولیسٹرول گھٹ جاتا ہے اور جسم کی کمزوری دور ہونے لگتی ہے۔ جسم میں آئرن کی کمی پوری ہوتی ہے اور فائبر و پروٹین بہتر ہو جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، چہرے پہ جھریاں زیادہ ٹھنڈے اور میٹھے شاہ کے استعمال سے آتی ہیں۔ ناظرین گرامی، چند چیزیں انسان کی عمر کو کم کر دیتی ہیں۔ سوکھے گوشت کو زیادہ کھانا، زکام کی بیماری کی حالت میں غسل کرنا، پیٹ بھرا ہوا ہونے کی صورت میں غسل کرنا، بھرے ہوئے پیٹ میں مباشرت کرنا۔ ناظرین گرامی، بغیر چینی والی چائے پی لینے سے جسم کی ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ دال کھانے کے فوری بعد دودھ مت پئیں، ورنہ پیٹ کی بیماریاں جنم لے لیتی ہیں۔ لیمو اور کھیرے کا رس ملا کر پینے سے آپ کی جلد صاف ہو جاتی ہے اور پیٹ کی چربی پگھلتی ہے۔ نہارمو سیب کھانے سے آنکھوں کے ارد گرد پائے جانے والے حلقے دور ہو جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، دہی روزانہ استعمال کرنے سے آپ کے وزن میں کمی آنے لگتی ہے۔ مسوڑوں میں درد ہو تو لونگ کا دانہ منہ میں رکھ لینے سے مسوڑوں کا درد فوری ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، لکڑی کی آگ پر کھانا بنا کر کھانے سے انسان صحت مند رہتا ہے اور کھانا بھی لذیذ محسوس ہوتا ہے۔ ناظرین، نہارمو سلاد کا استعمال کرنے سے آپ کی عمر میں اضافے کا سبب بنتا ہے۔ ناظرین گرامی، علم یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کیا کہنا ہے، اور حکمت یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ کب کہنا ہے۔ روزانہ 1 یا 2 پالک کے پتے چبا لیا کرو، آپ کے چہرے کی تمام جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ ناظرین گرامی، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عجیب انداز سے یہ بات سمجھائی ہے۔ فرماتے ہیں کہ ایک بادشاہ کا بڑا باغ تھا جس کے کئی حصے تھے۔ اس نے ایک آدمی کو بلایا اور اس کے ہاتھ میں ایک ٹوکری تھما دی اور کہا، میرے باغ میں داخل ہو جاؤ اور بہترین پھلوں سے ٹوکری بھر کر لاؤ، بڑا انعام ملے گا، مگر شرط یہ ہے کہ جب اندر سے گزر کر آ جاؤ تو تمہیں دوبارہ واپس جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس نے کہا، چلو یہ تو کوئی بڑی بات نہیں۔ وہ ٹوکری لے کر چل پڑا، ایک طرف سے دروازے میں داخل ہوا، دیکھا کہ اس کے اندر پھل ہیں مگر پسند نہ آئے۔ اگلے درجے میں داخل ہوا، یہاں پھل پہلے سے بھی بہتر تھے۔ پھر اگلے درجے میں بہت بہتر تھے، اور اس کے اگلے والے درجے میں بھی بہت بہترین تھے۔ یہاں دل میں خیال آیا کہ اب تو میں کچھ پھل توڑ لوں، پھر سوچنے لگا آگے سب سے بہتر پھل توڑوں گا۔ جب اگلے اور آخری درجے میں داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہے کہ وہاں پر تو کسی بھی درخت پر پھل نہیں۔ افسوس کرنے لگا کہ اسے کاش میں نے پہلے درجے سے پھل توڑے ہوتے تو آج میری ٹوکری خالی نہ ہوتی۔ اب میں بادشاہ کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اے دوست، بادشاہ اللہ رب العزت کی مثال کی مانند ہے، اور انسان جو باغ میں جا رہا ہے وہ تیری مثال ہے، اور ٹوکری سے مراد تیرا اعمال نامہ ہے۔ زندگی کی مثال باغ کی مانند ہے، اور اس کے مختلف حصے تیری زندگی کے ہر دن کی مانند ہے۔ اب تجھے ہر دن میں نیکیوں کے پھل توڑنے کا حکم دیا گیا ہے، لیکن تو روز سوچتا ہے کہ میں کل سے نیک بن جاؤں گا
یعنی اگلے درجے سے پھل توڑوں گا، اگلے درجے سے پھل توڑوں گا۔ تیرا اگلا دن نہ آ سکے گا اور تجھے اسی دن اللہ کے حضور جانا پڑے گا۔ ناظرین گرامی، شام کو کڑوی چیز کھانے سے صحت ٹھیک رہتی ہے۔ محنت اور کوشش سے آپ کو وہ سب ملتا ہے جس کے آپ حقیقت میں حقدار ہوتے ہیں۔ ناظرین گرامی، موٹی عورتیں چھوٹی مکھی کا شہد، اجوائن اور اجوا کھجور ملا کر کھا لیں، جسمانی کمزوری اور موٹاپا دور ہو جائے گا۔ دودھ اور جلیبی بغیر چینی کے ایک ساتھ کھا لینے سے آپ کے بدن میں طاقت آ جاتی ہے۔ ناظرین گرامی، اگر آپ کو بخار تیز ہو تو بکری کا دودھ ہاتھ، پاؤں اور سر پر ملنے سے بخار اتر جائے گا۔ کریلے کی سبزی کھانے سے خون صاف رہتا ہے اور آپ کے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ ناظرین گرامی، گڑ والی چائے پینے سے شوگر سے حفاظت ہوتی ہے۔ ناظرین، دوپہر کو تھوڑی دیر سونے سے آپ کی یادداشت کی قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ سونگھنے کی صلاحیت کو تیز کرنا ہے تو مالٹے کے چھلکوں کو سونگھ لیا کریں۔ قبض کے دوران کیلا مت کھاؤ ورنہ قبض بڑھ جائے گی اور آپ کو پخانا سخت ہو جائے گا۔ ناظرین، سوتے وقت کمرے میں روم سپرے کا استعمال آپ کی جان بھی لے سکتا ہے۔ لپسٹک زیادہ استعمال کرنے سے ہونٹ خراب اور نیلے پڑ جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، زیادہ قبض رہنے کی وجہ سے آپ کا چہرہ بے رونق ہو جاتا ہے۔ رات کو نیم گرم پانی 3 گھونٹ پینے سے 70 سال تک آپ کے معدے میں گندگی جمع نہیں ہوتی۔ ناظرین، نہار رہنے والا اور تنہا جینے والا انسان زندگی میں ہر طرح کے حالات کا سامنا کرنے کا اہل ہوتا ہے۔ اگر قریب کی نظر کمزور ہو تو سرخ پتوں والے درخت کو بار بار دیکھا کرو، اور اگر نظر دور کی کمزور ہو تو درختوں اور سبز چیزوں کو غور سے دیکھا کرو۔ مرچ مسالوں والی چیزوں کی زیادہ استعمال کرنے سے بواسیر کی بیماری ہونے کا خدشہ ہے۔ ناظرین، لیمو کے رس میں نمک ملا کر چہرے پر لگاؤ، غیر ضروری بال جڑ سے ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین گرامی، زندگی میں جب بھی تنہائی محسوس ہو تو یاد رکھو خدا نے سب کو دور کر دیا تاکہ پیچھے صرف تم اور وہ رہ جائے۔ بچوں کے سامنے کپڑے تبدیل کرنے سے بچوں میں شرم و حیا ختم ہو جاتی ہے۔ الفاظ سے بھی کہیں زیادہ دوسرے بندے کی خاموشی تکلیف دیتی ہے۔ ہنسانے والے اچانک خاموش ہو جائیں تو ان کی خاموشی سے سکون نہیں، خوف آتا ہے۔ ناظرین، معدے کے مریض ہمیشہ کھٹی چیزوں اور مٹھائی زیادہ استعمال کرنے سے پرہیز کریں۔ سیب روزانہ کھانے سے آپ کے دانت صاف رہیں گے۔ ناظرین گرامی، صبح کے وقت پرندوں کی آواز سننے سے آپ کا دماغ فریش رہتا ہے اور یادداشت بہتر ہوتی ہے۔ جزاک اللہ۔